بسم الله الرحمن الرحيم یاد کھڑے کرو دعا خیر دے واسطے خیر دے بسم اللہ میرا سنو اللہ میں بچے نہیں خیر دیتا ہر پہلوان دی حیات کی رکھ ہر پہلوان کو سٹ پٹ تو بچا میں بڑا اللہ سارے اج دے میرے کو رنگ لا میرا اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد پہلوان مکو پیڑ دا اے اکبر پہلوان میتلا پٹھا زبان پہلوان میتلا پیڑ اٹھائے سی طیب سیالی نالی نام دی بھرپور حوصلہ افزائی کرو ساز وقار शाबाश शेर दे बच्चे शाबाश शाबाश क्या बात है जिन्हें मर चुका नहीं अल्लाह जिंदगी रखा है मेरे बच्चे शाबाश मुझे बिना बड़ा उम्र छुटा नहीं कुश्ती को मुकाओ मोहम्मद मक्कू अकबर मेतला मुकाओ कुश्ती को तवज्जो साशिदा मैं कुश्ती भी हो कहना पे ना हो का चलो ठीक है सर और देना हो शाबाश शेर दे बच्चे शाबाश अल्लाह जिंदगी रखे जनाब प्रोफेसर अकरम खान नियाजी और उन्होंने फरजंद अल्लाह जिंदगी रखे मसद पहलवान नियाजी रोस्त में सूबा सरहद सारे पेड़े चा गए एक उन्होंने ना भी जीवे जीवे आने वजह मैं ताड़ी मरे मैंने ताड़ी मरे जो मेहमान दी हौसला दी अल्लाह जिंदगी रखे क्या बात है जीवे मसद पहलवान नियाजी अल्लाह जिंदगी रखे प्रोफेसर अकरम खान नियाजी आ गए सारे मेरे दिल उन्होंने कमाल मेहरबानी
ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖਣੇ ਆਲਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਬਨੇ ਆਓ ਜਨਾਬ ਤੋੜ ਦੇ ਤੋੜ ਦੇ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।